अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कश्मीर आज का ताज़ा न्यूज़ बुलेटिन लेकर मैं उमर रशीद आपकी खिदमत में हाजिर। आइए नज़र डालते हैं आज दिन भर की अहम खबरों की तफसीलात पर। जम्मू शाहरा पर भारी लैंड स्लाइडिंग के नतीजे में शाहरा पर ट्रैफिक की नकलो हरकत मुतासर होकर रह गई। इधर ट्रैफिक हुकाम का कहना है कि रोड की क्लियरेंस तक ट्रैफिक की आवाजाही बंद रहेगी। मालूम हुआ है कि श्रीनगर जम्मू शाहरा पर मगरकोट रामसू के मुकाम पर भारी लैंड स्लाइडिंग हुई, जिसकी वजह से शाहरा पर रुकावटें पैदा हो गई। हुकाम का कहना है कि जब तक शाहरा से रुकावटें हटाई नहीं जाती, तब तक हंगामी बुनियादों पर लोग मगल रोड पर सफर कर सकते हैं। जम्मू कश्मीर को खसूसी रियासत का दर्जा देने वाली दफा 35A के तहफ़ के लिए आज बानी हाल में नेशनल कॉन्फ्रेंस डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट सज्जाद शाहीन की सदारत में एक पुरअमन एहजाजी मुजाहरा किया गया। वाजिया रहे, मामले की अगली समात अब 31 अगस्त को होगी। जम्मू कश्मीर पुलिस ने आज काजीगुंड कुलगाम में दो मंशियात फरोशों की गिरफ्तारी अमल में लाकर उनके कब्जे से फुकी बरामद करके जब्त की। SDPO काजीगुंड आफ्ताब बुखारी की हिदायत पर सब इंस्पेक्टर जवाहर टनल सबजार अहमद की सरबराही में पुलिस ने कमांड पोस्ट के नज़दीक नाका लगाया, जिस दौरान स्कॉर्पियो जेर नंबर PB65T1136 को रोककर उसकी तलाशी ली गई। दौरान तलाशी गाड़ी से 7 किलो फुकी बरामद करके गगनदीप सिंह, वल्द खुशाल सिंह, साकिन सलीमपुर लुधियाना पंजाब की गिरफ्तारी अमल में लाकर उसके खिलाफ केस दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी गई है। वक्त हो चला है तिजारती वक्फे का, वक्फे के बाद खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। कस्बा बारामूला में अपनी नवियत का शानदार शोरूम, जी हाँ, मीर कलेक्शन, नजदीक जनरल बस स्टैंड टंगा कॉम्प्लेक्स बारामूला। हमारे यहाँ दूल्हा दुल्हन के लिए खूबसूरत शेरवानी लहंगा कई रंगों और मुख्तलिफ डिजाइनों में दस्तियाब है। बुकिंग के लिए राबता करें मीर कलेक्शन बारामूला। हमारे फोन नंबर आता है 9906887425, 9469747925। याद रखिए और तशरीफ ले आइए मीर कलेक्शन, नजदीक जनरल बस स्टैंड टंगा कॉम्प्लेक्स बारामूला। न्यू मुगल बेकर्स, आपकी पसंद से बाखबर हैं हम, इसलिए दे रहे हैं आपको क्वालिटी के साथ साथ ढेर सारी वैरायटी। केक हूँ या बिस्किट, पेस्ट्री हूँ या पैटी, ब्रेड हूँ या बाकी, हर चीज होगी मयसर न्यू मुगल बेकर्स की दुकान पर। न्यू मुगल बेकर्स, जंगली रोड नजदीक मिनी सेक्रेटरीट बारामूला। हमारे राबता नंबर है 7006279489। वक्त के बाद आप सभी नाजरीन का फिर से खैर मकदम। एग्जीक्यूटिव ऑफिसर म्यूनसिपल काउंसिल बारामूला फिरदौस अहमद और खिलाफ वर्जी असिस्टेंट सज्जाद अहमद ने आज काटबाग बारामूला में फुटपाथ्स और नाजायज तामीरात को हटा लिया। लोगों ने इस इकदाम की काफ़ी सराहना की। लोगों ने एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बारामूला से अपील की कि बारामूला में भी इसी तरह नाजायज फुटपाथ्स को हटा लिया जाए। सैकड़ों लोगों ने वस्ती ज़िला बड़गाम में रेलवे ट्रैक पर सड़कों की खस्ता हाली को लेकर एहतजाजी धरना दिया। सड़कों की खस्ता हालत पर अनोखा एहतजाज दर्ज करने के दौरान मुजाहरीन ने बताया कि महकमे आरएनबी ले तो आलिल का मुजाहरा कर रहा है। मालूम हुआ है कि नादीगाम, पंचास, वहाबपोरा, चारहार, रिजवान और बड़गाम के देहात के बाशिंदगान ने सड़कों पर निकल कर सड़कों की खस्ता हाली पर सदाई एहतजाज बुलंद किया। GOC विजर डिवीजन ने आज इंडियन आर्मी सद्भावना टूर के तहत गुरेज, द्रगमुला, टंगडार के डिग्री कॉलेज तालिब इल्मों को आज कुपवाड़ा से दिल्ली, आगरा और मुख्तलिफ जगहों पर टूर पर भेज दिया गया। हर वैली में हर जवान, हर बच्चा सुधर जाएंगे, तो हर जगह हमें कोशिश करनी चाहिए कि सद्भावना, हर जगह हर वैली, और हमें इससे बहुत फायदा मिला है।
کیونکہ اسے ہم انڈسٹریل ٹور کریں گے, وہاں بہت ساری جگہ میں جائیں گے, بہت کچھ سیکھیں گے, تو آگے لائف میں تو چلنا ہے, تو اس لیے کھیلو انڈیا کے تحت آج ڈی سی کولگام ڈاکٹر شمیم احمد وانی نے سپورٹس فار پیس اینڈ ڈیولپمنٹ ایکشن پلان کا باضابطہ آغاز کیا. اس موقع پر ڈی سی کے ہمراہ اے ڈی سی غلام محمد شیخ, اے سی آر شاہ نواز احمد شاہ, ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر شفاعت محمد اور ضلع کے باقی افسران بھی موجود تھے. وقت ہو چلا ایک اور تجارتی وقفے کا, وقفے کے بعد خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا. ضلع کپوارہ کی عوام کے لیے ایک خوشخبری, پہلی بار عمدہ اور شاندار بیکری کی دکان اب آپ کے ہندوارہ میں کھلی ہے, جہاں پر بیکری کے ساتھ سویٹس اور فاسٹ فوڈ بھی دستیاب ہے. آئیے اور لے جائیے ہر گھر میں مٹھاس. جی ہاں, سٹی بیکرز نیئر سٹی پارک ہوٹل ہندوارہ, سٹی بیکرز خوشیوں کی دکان. کپوارہ میں آپ کی شاپنگ کے لیے ایک نیا اور عالی شان نام پنن بازار شاپنگ مال. ہمارے یہاں ڈیزائنر کپڑے, کڈس ویئر, فٹ ویئر اور ریڈی میڈ گارمنٹس دستیاب ہیں. لیڈیز بیگ اور لیڈیز آئٹمس مکمل داموں میں دستیاب ہیں. آج ہی خوشیوں کو گھر لے آئے, پہنیے اور اپنوں کو پہنائے. پنن بازار, اپنوں کے لیے خوشیاں. پنن بازار شاپنگ مال, بس اسٹینڈ کپوارہ. وقت کے بعد آپ سبھی ناظرین کا پھر سے خیر مقدم. سرد پورہ رفیع آباد میں پانی کی شدید قلت کو لے کر لوگوں نے احتجاجی مظاہرہ کیا. پانی کی قلت کو دیکھ کر عوامی حلقوں میں کافی پریشانی کا عالم دیکھنے کو ملا. انہوں نے محکمہ پی ایچ ای کے خلاف سخت ناراضگی کا مظاہرہ کیا. یہ آب سکیم ہند باپت میں قربانی دمت رات ہن ترے بج یا رات ہن بہہ بج پہ صبح کس گاش انس تان میں نیشنل ہائی وے ژٹنوت یت برعکس دلاور صاحب وون اس دو ترن ورین مز تہ دمو آب تہ دمو آب تم دس آب کی پتہ وت جوید صاحب دن اچان بیکن لکھت مگر بہرحال وفت وسو تھی بہ سوزمو ڈپارٹمنٹ تھی چھٹی روڈ اس وت مت نفر پانچ ست پور رات ٹوٹ اس روڈ صبح گو میگنم رائس پہ چو ترین ورین چو اصل پہ پانی کرو چمو کیا آب چین خطر گند آب چمو بہت نالک آب تھی وچ نالک آب یت مز گندگی وسان ضلع ترقیاتی کمشنر بارہمولہ ناصر احمد نقاش کی صدارت میں آج مثال اس ربیع الاول ویکسین کمپین کا آغاز کیا گیا. اس میٹنگ میں اے ڈی سی سوپور, چیف میڈیکل آفیسر بارہمولہ, چیف ایجوکیشن آفیسر بارہمولہ اور دیگر افسران نے شرکت کی. میٹنگ میں اس بات پر زور دیا گیا کہ مل جل کر اس کمپین کو کامیاب بنانا ہوگا. چیئرمین یوا شکتی جاگرتی مشن نے آج دیوسر کلگام میں ایک عوامی دربار منعقد کیا گیا, جس میں ڈی سی کلگام کے علاوہ ضلع کے اعلیٰ افسران بھی موجود تھے. یوا شکتی جاگرتی این جی او کے اس مشن کے تحت ضلع میں لوگوں کے مشکلاتوں کا موقع پر ہی ازالہ کیا گیا. آج کے اس نیوز بلٹن میں فی الحال اتنا ہی. دیجیے اپنے میزبان عمر رشید اور کشمیر کراؤن کی پوری ٹیم کو اجازت. اللہ حافظ.